अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। खुदा जब दर्द देता है तो तस्कीन भी देता है। तू मांग उसी से तस्कीन, सब्र और उसकी मदद, फिर तू रहमान को रहीम ही पाएगा। अपने रब से दोस्ती कर लो, यही वो ज़ात है जो कभी आपको तन्हा नहीं छोड़ती। अल्लाह से मांगने की एक खूबी ये भी है कि आप अपने जज्बात को अल्फाज का रूप ना भी दे सकें तब भी वो आपके जज्बात को आपसे बेहतर जानता है। अच्छे लोगों का इम्तहान अल्लाह बहुत लेता है पर साथ कभी नहीं छोड़ता, और बुरे लोगों को अल्लाह सब कुछ देता है पर साथ नहीं देता। तूने देखा ही नहीं कभी साथ मेरे चल के, मैं हूँ तन्हाई का भी साथ निभाने वाला। निभाना जिसको कहते हैं वो कुछ ही लोगों को आता है, बड़ा आसान है कहना मुझे तुमसे मोहब्बत है। अगर लोग आपसे दूरी अख्तियार कर रहे हैं तो उन्हें करने दीजिए, क्योंकि आपकी तकदीर, किस्मत, वक़्त और ज़िंदगी की डोर किसी और के छोड़ जाने की मोहताज नहीं है। कभी कभी बड़ी से बड़ी बात भी हम बर्दाश्त कर लेते हैं और कभी छोटी छोटी बातों पर आंखों में आंसू आ जाते हैं। मूसा ने जिस रास्ते से दरिया पार किया, फ़िरौन उसी रास्ते पर गर्क हुआ। रास्ते नहीं, रहबर बचाते हैं। तुम्हारी तकलीफ़ एक बूंद की तरह है और रब की तुमसे मोहब्बत ठाठें मारते हुए समंदर की मानद। तुम्हारे मसले बहुत छोटे हैं, रब का जलाल और उसकी अनायत ना ख़त्म होने वाली है। जब लोग तुम्हें तकलीफ़ में अकेला छोड़ दें तो जान लो कि अल्लाह तुम्हारे काम का ज़िम्मा खुद लेना चाहता है, और तुम्हारी हमायत और मदद के लिए अल्लाह ही काफ़ी है। बेशक, और अल्लाह ने चाहा तो वो भी हासिल होगा जो ला हासिल रहा अब तक। हज़रत अली फरमाते हैं, दुख में कभी पछतावे के आंसू न बहाओ, क्योंकि तुम वो खुश नसीब हो जिसे अल्लाह ने आजमाइश के काबिल समझा। दुनिया में आम बेआरामी इसलिए है कि रूह को आखिरत के मतवक्को आराम का एहसास होता है। कायनात में कोई किसी का इतनी शिद्दत से इंतज़ार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदे की तौबा का करता है। दुनिया वाले चेहरे और माल को देखते हैं, अर्श वाला दिल और अमाल को देखता है। नमाज की तो वो शान है जो रोक देती है तवाफ़े काबा को, तो तेरे कारोबार की क्या औकात है जिसके लिए तू छोड़ देता है नमाज को। परेशानी कभी भी इतनी बड़ी नहीं होती जितना हम उसे बना लेते हैं। क्या कभी सुना है कि अंधेरे ने सवेरा नहीं होने दिया? नफ़रत गुनाह से करो, गुनाहगार से नहीं, शायद वो आपकी मोहब्बत में आकर गुनाह करना ही छोड़ दे। बेशक सुकून की दौलत अल्लाह का जिक्र करने वालों को ही नसीब होती है। लोग मोमन तो हैं, ईमान नहीं है बाकी, जब से करदार में कुरान नहीं है बाकी। कौन कहता है मुसलमान नहीं है बाकी, पर मुसलमान में इंसान नहीं है बाकी। रास्ता एक ही था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गुज़र गए और फ़िरौन डूब गया। यकीन रास्ते पर नहीं, अल्लाह पर करो। और तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह ना चाहे। इम्तहान लेगा जब वो तो एहतराम करना उसके हुक्म का। मुकद्दर तब तक हरा नहीं सकता जब तक यकीन नहीं डगमगाएगा। मंज़िल सबकी अल्लाह है, मोहब्बत, गम, आजमाइश ये तो बस सफ़र का हिस्सा है। दुआएं देने वाले से बढ़कर दुनिया में कोई सखी नहीं, और दुआएं समेटने वाले से बढ़कर दुनिया में कोई दौलतमंद नहीं। और अगर वो तुम्हारे दिल में दुआ का ख्याल ला रहा है तो वो तुम्हें इस बात का इशारा दे रहा है कि अब भी सब ख़त्म नहीं हुआ, अब भी कुन की उम्मीद बाकी है, अब भी वो तुम्हारे नसीब को तुम्हारी चाहत के मुताबिक कर सकता है। टूटने के बाद जो तुम में हिम्मत आती है ना, दरअसल तुम्हें अल्लाह थाम चुका होता है। 7 अरब की आबादी में एक शख्स अच्छा लगे और वो मयस्सर ना हो, खालिक शिकवा तो बनता है। मैं कहती हूँ 7 अरब की आबादी में उसकी खुदाई के जलवे देखकर तुम खालिक को छोड़कर मखलूक की जुस्तजू करो, खालिक का शिकवा तो बनता है। जिंदगी कभी कभार ऐसे मोड़ पे तुम्हें ले आती है जहाँ सिर्फ 2 ही रास्ते होते हैं,
پہلا یہ کہ حقیقت سے بھاگتے رہو اور دوسرا یہ کہ اللہ کی رضا میں راضی ہو جاؤ۔ کبھی کبھار جی چاہتا ہے کہ اللہ سے پوچھوں کہ نیک لوگوں کے جذبات پہ بھی پردہ رکھ لیتے ہو اور مجھ جیسے گناہ گاروں کے عیب بھی چھپا لیتے ہو۔ کوئی دوسرا سن نہ سکے، کوئی دوسرا دیکھ نہ سکے، وقت تہجد کیا خوب اپنے بندوں سے ملاقات کا انتظام کرتے ہو۔ کبھی نا امید مت ہونا، اللہ اپنے بندوں کو مصیبتوں سے آزماتا ہے اور بے شک ہر مشکل کے ساتھ اس کا حل بھی ہے۔ باپ کے سامنے اونچا نہ بولنا ورنہ اللہ تم کو نیچا کر دے گا۔ ہمیشہ الحمدللہ کہیں اور یاد رکھیں آپ کی زندگی ہزاروں لوگوں سے بہتر ہے۔ زندگی کا سادہ سا اصول بنا لو، کسی کی مدد کر سکتے ہو تو کر دو اور بدلہ اللہ پر چھوڑ دو، اس سے زیادہ نفع کا بزنس نہیں دنیا میں۔ پوری دنیا کا سناٹا بتا رہا ہے بادشاہت صرف اللہ کی ہے، بے شک کچھ ایسے بن جاؤ کہ تمہیں دیکھنے والے تمہاری تربیت کرنے والوں کے حق میں دعائیں کریں۔ اپنی زندگی ایسے جیو کہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ جاؤ۔ دنیا والوں کی سوچ تو روز بدلتی رہتی ہے۔ قرآن کہتا ہے اور جلد ہی آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ میں نہیں ڈرتا یہ ممکن ناممکن کے وسوسوں سے، اللہ کے ایک کن کے سامنے دنیا کی ساری رکاوٹیں بیکار۔ تمہارے بعد سخاوت سے ڈر گئے ہم لوگ، تمہارے بعد محبت سے ہاتھ کھینچ لیا۔ ٹکڑے اٹھا اٹھا کر مجھے جوڑتا ہے وہ، جڑ جاؤں تو پھر سے مجھے توڑتا ہے وہ۔ پھیکا پڑ جائے گا جہاں سارا، اگرچہ کردار کم نہیں ہوں گے۔ خاک دم ہوگا پھر کہانی میں، جب کہانی میں ہم نہیں ہوں گے۔ مجھے لہجے سمجھ میں آتے ہیں، اپنے الفاظ کو اب ترتیب نہ دے۔ تیری غفلتوں کو خبر کہاں، میری اداسیاں ہیں عروج پر۔ اس بار میری جنگ ہے خود اپنی ذات سے، اس بار ہار جانے کا امکان بہت ہے۔ امتحان لے گا جب وہ تو احترام کرنا اس کے حکم کا، مقدر تب تک ہرا نہیں سکتا جب تک یقین نہیں ڈگمگائے گا۔ نصیحت جتنی نرمی سے کی جائے اتنا اثر رکھتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہمیشہ سچ بولو تاکہ تمہیں کبھی قسم کھانے کی ضرورت نہ پڑے۔ درخت سے گرنے والا کوئی پتا نہیں جس کا اس کو علم نہ ہو، تو پھر وہ آنسو جو تیری آنکھ سے ٹپکا، وہ درد جس نے تیرے دل کو بےکل کیا، کیا اس 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والے کو اس کی خبر نہیں؟ بس اطمینان رکھ، اس کے ہاں دیر ہے اندیر نہیں، بے شک۔ امام زین العابدین نے فرمایا، آخری زمانے میں جو چیز سب سے کم ملے گی وہ بھروسہ مند دوست اور حلال رزق ہوگا۔ عورت کی عزت کرو، کیونکہ قرآن نے خود عورت کو اپنی پسند ناپسند ظاہر کرنے کا پورا حق دیا ہے۔ عورت محبت ٹوٹ کر کرتی ہے، انتظار بھی کرتی ہے، بے رخی لاپرواہی سب برداشت کر لیتی ہے، لیکن جب عورت ایک بار پرواہ کرنا چھوڑ دے، پھر آپ لاکھ چاہیں اس کے قدموں میں گر جائیں، وہ پرواہ نہیں کرے گی، بلکہ ضبط اور صبر کی اعلیٰ مثال بن جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں ان لوگوں سے میری دل سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیجئے گا، شکریہ۔ اچھے کمنٹ میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔